मुजस्सम खुदा। हमें ये समझ कर और यकीन करते हुए खुदा के पास जाना चाहिए कि सिर्फ यीशु मसीह ही बाप के सामने हमारी नुमाइंदगी कर सकता है। मैं ज़िक्रिया अमीर हूँ। मसीह यस्सु के अजीम नाम में आपकी सलामती हो। हम खुदा की हजूरी में दाखिल हो सकते हैं क्योंकि यस्सु मसीह मुजस्सम खुदा है। अगर वो खुदा और इंसान दोनों ना होता तो उसके अलावा कोई और ज़रिया नहीं था कि वो हमारा सरदार काहिन बन सकता। और इब्रानियों का मुसन्निफ भी यहाँ यही समझाने वाला है। मेरे अजीज़ों, आप देखें, पुराने अहदनामे में उनके पास एक मंसूबा था। खुदा का एक मंसूबा था और उन्होंने खैमा इज्तिमा बनाया और उसने काहिनों को कायम किया और उसने सरदार काहिन को कायम किया। और सरदार काहिन साल में सिर्फ एक बार पाक तरीन मकाम में जा सकता था। देखो, वो मुकद्दस जगह थी जहाँ काहिन जाकर कुर्बानियाँ चढ़ा सकता था, लेकिन वहाँ एक पाक तरीन मकाम था। वो पर्दा था जो खुदा उसे अलग करता था। और ये वो जगह है जहाँ खुदा की मौजूदगी एक ख़ास अंदाज में रहती थी और सरदार काहिन साल में सिर्फ एक बार और बहुत एहतियात के साथ इस पाक तरीन मकाम में जा सकता था। मुझे बताया गया है कि कभी कभी लफ्जी तौर पर वो अपने पैरों या टांगों में रस्सी बांध लेते थे, इसलिए कि अगर उन्हें कुछ हो जाए वो उनको पाक तरीन मकाम से हटा सकते थे, क्योंकि कोई और खुदा के हजूर में दाखिल नहीं हो सकता था। ताहम इन सब का एक और बाब है। ये सब अजीम सरदार काहिन के आने का मरला तय कर रहा है। तो सबसे पहले वो इसराइल में सरदार काहिन के बारे में बात करता है, तो हम उसे समझ सकते हैं इब्रानियों 5 बाब और उसकी पहली आयत में, क्योंकि हर सरदार काहिन आदमियों में से मुंतखब होकर आदमियों ही के लिए उन बातों के वास्ते मुकर्रर किया जाता है जो खुदा से इलाका रखती हैं, ताकि नजरें और गुनाहों की कुर्बानियां गुजराने और वो नादानों और गुमराहों से नरमी के साथ पेश आने के काबिल होता है, इसलिए कि वो खुद भी कमजोरी में मुब्तला रहता है। और इसी सबब से उस पर फर्ज है कि गुनाहों की कुर्बानी जिस तरह उम्मत की तरफ से गुजराने उस तरह अपनी तरफ से भी चढ़ाए। और कोई शख्स अपने आप ये इज्जत इख्तियार नहीं करता जब तक हारून की तरह खुदा की तरफ से बुलाया ना जाए। देखें, हारून पहला सरदार काहिन था। हारून मूसा का भाई था। और जैसा कि आप पुराने अहदनामे से गुजरते हैं, वहाँ ऐसे मर्दों की फहरिस्तें हैं जो बिलाखिर सरदार काहिन के इस ओहदे पर मुकर्रर हुए। लेकिन कुछ ऐसे थे जो बाहर खड़े थे, और जैसा कि तारीख सामने आई, मिसाल के तौर पर सबसे ज्यादा मारूफ सरदार काहिनों में से एक एली था। और आपको याद है, एली के 2 बेटे थे जो बहुत बहुत बद इखलाक और खुदा की मर्जी से हट कर चल रहे थे, और एली ने उनके गुनाहों का सौदा नहीं किया और उसका अंजाम अलमनाक हुआ। लेकिन मज़े की बात यह है कि जैसा कि आप इसराइल और सरदार काहिन की कहानी को खोलते हुए देखते हैं, आपको पुजारी में भी बिगाड़ इन्हितात नजर आता है। और जब यीशु मसीह आया तो क्या हुआ? अजीम सरदार काहिन कौन था? काइफा। और उसने क्या किया? वो यीशु मसीह को मसलूब करने की साजिश में मुलविस था। बस आप देख रहे हैं कि उसका हन्नियत में जो इन्हितात और बिगाड़ हुआ वो खुद खुदा ने कायम किया। पुराने अहदनामे की तरतीब की इस तफसील से हारून से शुरू होकर उसकी वजाहत करना, इब्रानियों के मुसन्निफ ने हमारे अजीम सरदार काहिन के तौर पर यस्सु मसीह में तब्दीली की। आयत 5 से शुरू करते हुए वो ये कहता है, इसी तरह मसीह ने अपने आप को सरदार काहिन बनने के लिए सरबुलंद नहीं किया। देखो, खुदा उन सब का मुंसिफ था, क्योंकि पुराने अहदनामे की तरतीब में भी उसने काहिनों को मुकर्रर किया था। जब यस्सु आया, इसी तरह मसीह ने भी सरदार काहिन होने की बुजुर्गी अपने तय नहीं दी, बल्कि उसने दी जिसने उससे कहा था कि तू मेरा बेटा है, तू मुझसे पैदा हुआ। चुनाचे वो दूसरे मकाम पर भी कहता है कि तू मलके सिदक के तौर पर अब तक काहिन है। अब हम मलके सिदक के मुतालिक बहुत कुछ सीखने जा रहे हैं। हम गहराई में इसका मुताला नहीं करेंगे, लेकिन हम इसके बारे में मज़ीद सीखेंगे, क्योंकि यहाँ इसकी तफसील बयान की गई है। मुसन्निफ इसे बयान करता है, वो यहाँ पर मलके सिदक का हवाला देकर हमें तैयार कर रहा है, लेकिन बाद में वो इसको बयान करेगा। और फिर वो यहाँ यीशु मसीह को बयान करना शुरू हो जाता है और क्यों वो हमारा सरदार काहिन बना। उसने अपनी बशरियत के दिनों में ज़ोर ज़ोर से पुकार कर और आंसू बहा बहा कर उससे दुआएं और इल्तजाएं की, जो उसको मौत से बचा सकता था, और खुदा तरसी के सबब से उसकी सुनी गई। और मेरे ख्याल में वहाँ गालबन इब्रानियों का मुसन्नफ बुनियादी तौर पर इस वक्त का हवाला दे रहा है जब उसे मारा गया था, कि उसे कोड़े मारे गए, वो सलीब पर कीलों से जड़ा हुआ था, उसे वहीं मरने के लिए छोड़ दिया गया। उसने दुआएं और मुनाजातें की, और बावजूद बेटा होने के उसने दुख उठा उठाकर फर्माबरदारी सीखी और कामिल बनकर अपने सब फर्माबरदारों के लिए अब्दी निजात का बायस हुआ, और उसे खुदा की तरफ से मलके सदक के तौर के सरदार काहिन का खिताब मिला। मेरे अजीजों, अब गलत ना समझें, यस्सु मसीह इस माने में कामिल नहीं हुआ कि वो गुनाह से ऊपर उठ गया जो उसकी जिंदगी को मुतासिर कर रहा था।
یسوع مسیح مجسم خدا تھا اور وہ بے گناہ تھا۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ اس میں کامل ہونے پر یقین رکھتا ہوں کہ اس نے ہم سب کے ساتھ تکلیفیں برداشت کی اور ان کی شناخت کی۔ وہ ہر اس طرح سے آزمایا گیا جس طرح ہم آزمائے جاتے ہیں، تاکہ وہ سردار کاہن بن سکے، تاکہ وہ ہماری کمزوریوں سے مشابہت رکھ سکے۔ وہ ان تمام چیلنجز کے ساتھ مشابہت رکھ سکے جن کا ہم اپنی زندگی میں سامنا کرتے ہیں، اور ایک مرتبہ جب وہ اس عمل سے گزرا، وہ اس طور پر کامل ٹھہرا کہ ایک سردار کاہن کے طور پر ہماری کمزوریوں اور ہمارے گناہوں سے مشابہت رکھے۔ میرے عزیزو، اب اگر آپ ان حوالوں پر واپس جائیں تو یہ دلچسپ ہے، آپ پرانے عہد نامے کے سردار کاہن اور یسوع مسیح بطور سردار کاہن کے درمیان مماثلتیں دیکھیں گے۔ مماثلتیں ہیں لیکن منفرد اختلافات ہیں۔ سب سے پہلے ہارون اور یسوع مسیح دونوں کو خدا نے مقرر کیا تھا۔ کلام یہی کہتا ہے، ہارون کو خدا نے مقرر کیا تھا، یسوع کو خدا نے مقرر کیا تھا۔ یقیناً وہ خدا تھا، اور اس میں تثلیث کا ایک انوکھا اسرار شامل ہے۔ اور میرے عزیزو، دوسرا یہ کہ ہارون صرف انسان تھا، ایک گناہ گار انسان، اور ویسے یہ سچ تھا تمام سردار کاہنوں کے لیے۔ اور ہم جانتے ہیں کہ ہارون ایک گناہ گار آدمی تھا، کیونکہ دیکھو اس نے کوہ سینا پر کیا کیا جب اس نے سنہری بچھڑا بنایا اور گمراہ کیا گیا، اور خدا کو اس کو نظم و ضبط کرنا تھا تاکہ وہ روحانی طور پر دوبارہ راہ راست پر آ سکے اور واقعی خدا کے سامنے لوگوں کی نمائندگی کر سکے۔ وہ ایک گناہ گار شخص تھا، یسوع مسیح مجسم خدا تھا جو گناہ سے پاک تھا۔ یہاں ایک بڑا فرق ہے، مماثلت۔ دو شخص، لیکن یسوع مسیح مجسم خدا تھا۔ ہارون مر گیا اور پھر وہ سردار کاہن نہ رہا، اور اسرائیل کی پوری تاریخ میں اس کی جگہ کوئی نہ کوئی آتا رہا۔ تو میرے عزیزو، یسوع مسیح قبر سے جی اٹھا اور مستقل طور پر ملک صدق کے طور کے سردار کاہن کا خطاب ملا۔ اب جیسے کہ میں نے کہا، ہم ملک صدق کے بارے میں مزید سیکھیں گے، تو اس سب کا ہمارے نزدیک کیا مطلب ہے؟ ٹھیک ہے، غور و فکر کے لیے عملی سوال یہ ہے، بہت سارے لوگ جو یسوع مسیح کی پیروی کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، وہ خدا کے سامنے ان کی نمائندگی کرنے کے لیے محض انسانی رہنماؤں کی طرف کیوں دیکھتے ہیں؟ یہاں تک کہ اپنے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے ان پر بھروسہ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک وجہ ناکافی تعلیمات بھی ہیں۔ وہ واقعی بائبل کو نہیں سمجھتے، وہ نجات کے پیغام کو نہیں سمجھتے، یا کوئی اور وجہ، اور اس کے ساتھ مل جاتی ہے ہمارا انسانی رجحان ہے۔ ہمارا انسانی رجحان اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کی کوشش کرنا ہے، اور جب آپ اسے جھوٹی تعلیم کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں، پھر ہم اپنے گناہوں کو دور کرنے یا اپنے گناہوں کو دور کرنے یا اپنے گناہوں کا کفارہ دینے یا ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے دوسرے لوگوں کی طرف دیکھ سکتے ہیں، اور یقیناً اس سب کی بنیاد پر شیطان ہے، جس میں فریب اور جھوٹی تعلیم ہے۔ اور میرے عزیزو، یہ واقعی افسوسناک ہے کہ یہ کس طرح پوری مسیحی دنیا میں پھیل گیا ہے، جسے ہم آہنگی کہتے ہیں۔ میں اور میری بیوی وسطی امریکہ میں تھے، اور ہم نے ایک ایسی چیز کا مشاہدہ کیا جو صرف ناقابل یقین تھا۔ ہم نے گرجا گھر کی عمارت کو دیکھا، اور گرجا گھر کی عمارت کے اندر مجسمہ تھا، اور اندازہ لگائیں کہ گرجا گھر میں ان مجسموں کو کون ترانے پیش کر رہا تھا۔ جادوگری ڈاکٹر، ہم نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور کاہن جو ماس کر رہا تھا صحن میں تھا، لیکن افسوسناک بات یہ تھی کہ ان لوگوں کو جو اپنے گھٹنوں سے خون بہہ کر ٹھوس سیڑھیوں کی لمبی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے یہ سوچ رہے ہیں کہ ایسا کرنے سے وہ اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کر لیں گے، یہ ایک افسوسناک صورتحال تھی۔ میں نے وہ کہانی سنائی ہے، اور اس خاص عقیدے کے لوگ ہیں جو یقین نہیں کر سکتے کہ ایسا کبھی ہوگا۔ ہم نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور یہ بہت سارے ممالک میں سچ ہے جہاں مسیحیت کو بت پرستی کے ساتھ ملایا جاتا ہے۔ اور غیر مسیحی تعلیمات میں سے ایک یہ ہے کہ ایک انسانی پادری ہمارے گناہوں کا کفارہ دے سکتا ہے یا ہمارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، جو کہ بائبل کی تعلیمات سے سراسر تضاد رکھتا ہے۔ صرف ایک ہی شخص ہے جس نے ہمارے گناہوں کا کفارہ دیا ہے، اور جب ہم ایک بار ایماندار بن جاتے ہیں تو خدا کے سامنے ہماری نمائندگی کر سکتا ہے۔ وہ مجسم خدا ہے کیونکہ آج تک وہ باپ کے دائیں ہاتھ پر بیٹھا ہے اور باپ کے سامنے ہماری نمائندگی کرتا ہے۔ تو اصول یہ ہے، ہمیں یہ سمجھ کر اور یقین کرتے ہوئے خدا کے پاس جانا چاہیے کہ صرف یسوع مسیح ہی باپ کے سامنے ہماری نمائندگی کر سکتا ہے۔